अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लॉन्ग मार्च का जैसे ही ऐलान किया, उसके बाद हमने देखा कि हाई कोर्ट में भी हलचल मची। इमरान खान से मुलाकातों की और बुशरा बीबी से मुलाकातें क्यों नहीं हो रही, सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल ने वहां पर क्या बयान दिए। दूसरी तरफ जो है हुकूमत ने फौरी तौर पर कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली तारिक फजल चौधरी और आमिर डोगर की एक चैम्बर में कल मुलाकात हुई। उस मुलाकात के बाद ये एक तसव्वुर किया जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शायद जो है दोबारा फिर मुज़ाकरात की ऑफर जो है स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से की गई है। लेकिन आज स्पीकर कौमी असम्बली का बयान एक आया है कि हमने जो है कोई मुज़ाकरात की दावत नहीं दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग कमेटियां अटेंड करते हैं उनके पास जो अमला है वो वापस कर दें ताकि अपने जो है किसी काम ला सकें। और दूसरी जानिब हमने मुज़ाकरात की पहले बातचीत की थी, कमेटी भी बनी थी, उनको वेन्यू भी डिसाइड किया गया था, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है हमारे साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं हुई, बातचीत जो है आगे नहीं बढ़ सकी। तो दूसरी जानिब ये तो एक बयान दिया या सादिक साहब ने मीडिया के सामने कि हम मुज़ाकरात नहीं करना चाहते और ना ही हमने मुज़ाकरात की दावत दी है। लेकिन पसे पर्दा कहानी ये है कि मुज़ाकरात जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के साथ एक बार फिर करने को तैयार हो गई है। अयाज सादिक साहब ने कहा है कि मुझे इस पर साइड रखिए, मीडिया के सामने मुझे नहीं शो करना कि बातचीत हो रही है नहीं हो रही। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी हों या आमिर डोगर हों, उन दोनों के दरमियान क्या बात हो सकती थी? यही बात हो सकती थी कि हम बैठकर बातचीत करते हैं, कोई हल निकालते हैं, कमेटियों में वापस आते हैं। अगर कमेटियों में वापस आते हैं तो क्या शराइत होंगी हमारी, और अगर हम मुज़ाकरात की टेबल पर बैठते हैं तो हमारे पास जो है क्या क्या ऑप्शन है। इमरान खान से मुलाकात आप लोग करवा सकते हैं, या इमरान खान को उनकी मर्जी के डॉक्टर को चेकअप करा सकते हैं, या फिर बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में जो रखा हुआ है इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल के एक सेल में ही कैद किया जाए ताकि वो दोनों जो है मुलाकातें भी उनकी नहीं होती, खाना एक टेबल पर उनको फराहम करें। ये तमाम तर बातें जो है टेबल पर हुई डॉक्टर तारिक फजल चौधरी और आमिर डोगर की कि अगर हम टेबल पर बैठते हैं तो हमारे पास बात करने के लिए क्या चीजें होंगी। क्योंकि हम पहले भी आपके साथ बैठे थे और आपने पहले भी कहा था कि हम आपकी इमरान खान से मुलाकात कराएंगे, लेकिन आप इमरान खान से मुलाकात नहीं करा सके। उसके बाद जब वज़ीर आज़म साहब से कहा गया कि इमरान खान से मुलाकात कराएं तो उन्होंने भी कहा कि पूछ कर बताएंगे, तो हम किस मुंह से टेबल पर बैठे। लेकिन अंदरूने खाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप भी ये चाहती है कि बातचीत हो, मुज़ाकरात हो, टेबल पर हम बैठें, क्योंकि जो लॉन्ग मार्च का बोझ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप नहीं उठा सकती। और ये 50 दिन का जो वक्त दिया गया है, अलीमा खान के जो खदशात हैं वो बिल्कुल ठीक खदशात हैं कि 50 दिन का वक्त आखिर क्यों दिया गया है। कि 50 दिन का वक्त हुकूमत को वक्त दिया गया है या कोई गुफ्तो शनीद के लिए वक्त दिया गया, हुकूमत को पूरा माहौल फ्राहम किया गया है। हुकूमत क्योंकि असम्बली का इजलास भी 17 अगस्त को बुलाने जा रही है, हुकूमत ने जो बिल पास करने हैं, हुकूमत ने 28वीं आईनी तरमीम पास करनी है, जो भी पास करना है वो इस एक महीने के अंदर, एक महीने से ज्यादा के वक्त में पास कर सकती है। इनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत की पूरी सहूलत कार बनी हुई है और पूरा मौका फ्राहम करिए कि आपने जो करना है कीजिए, क्योंकि हमने लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान जो है 50 दिन आगे कर दिया है। दूसरी जाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर से आज बात हुई और उनसे पूछा कि ये लॉन्ग मार्च की डेट इतनी लंबी क्यों दी है, क्योंकि अलीमा खान के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि लॉन्ग मार्च की डेट जल्दी क्यों नहीं चाहिए थी, इमरान खान अभी इनका इंतजार क्यों करे। तो उनका आगे से हंसते हुए जवाब था कि ये कौन सा कोई हतमी डेट है, इनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप अभी भी सीरियस नहीं है, संजीदा नहीं है, उनको अंदाजा ही नहीं है कि लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने। लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देना कोई मजाक नहीं होता। लॉन्ग मार्च का ऐलान करने का मतलब है कि आपने पूरी तैयारी करनी है, आपने बड़ी चीजें डिसाइड करनी है। उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीडरशिप कह रही है कि हमें तो इस बात का पता ही नहीं है कि हम जो है मुज़ाकरात भी करें, मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने को तैयार है, लेकिन लॉन्ग मार्च की डेट पर तब्दीली मुमकिन है। हो सकता है हम इसको आगे कर दें, हो सकता है हम पीछे कर दें, क्योंकि डेड लाइन है, यानी कि इतनी संजीदा है। टेबल पर बैठने के लिए तो बड़ी संजीदा है कि मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन लॉन्ग मार्च की तारीख पर उनको कोई भी अंदाजा नहीं। वो कह रहे हैं कि अभी मुशावरत नहीं हुई पार्टी में, यानी कि इस पर ज्यादा बातचीत नहीं हुई। जो ऐलान आपके वर्कर बड़े अरसे से इंतजार कर रहे हैं कि हमें लॉन्ग मार्च की तारीख दीजिए, हमने जो है बाहर निकलना है, स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी अलीमा खानम कर रही है, लेकिन आपकी लीडरशिप कह रही है कि हमें पता ही नहीं है, हमने आपस में बैठकर बात नहीं की और ना ही हमने कोई मुशावरत की। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने जिस डेट को अनाउंस किया है उसको लेके बड़ी तनकीद है, चलें देखेंगे, इस पर बैठकर बात करेंगे। तो ये लीडरशिप इमरान खान को कैसे रिहा करा सकती है? अलीमा खानम के तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो बिल्कुल ठीक है, और लीडरशिप का ये भी कहना है कि अलीमा खान की वजह से हो रहा है जो कुछ भी हो रहा है, क्योंकि अलीमा खान ने हमें तमाम लीडरशिप को डिस्क्रेडिट कर दिया है। आवाम के सामने जाते हुए हमें शर्मिंदगी होती है, हमें सोशल मीडिया पर डिस्क्रेडिट कर दिया। हम जो भी बात करते हैं अलीमा खान उसके उल्ट जाके बात करती हैं। जैसे ही हमने लॉन्ग मार्च की काल का ऐलान किया तो अलीमा खान ने कहा कि डेट बहुत लंबी है, आपको इतनी लंबी नहीं देनी चाहिए थी।
تو علیمہ خان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس خزانے میں کچھ نہیں ہے، ہم نے لیگل ایڈوائزری کے لیے بھی کچھ کرنا ہے، ہمارے ورکرز پر پرچے ہو جاتے ہیں تو ہم کیا کریں گے، ہم نے وکلا کو بھی کچھ دینا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں تو علیمہ خانم ان کو نہیں دیکھ رہی بلکہ ہمیں ڈسکریڈٹ کرنے پر لگی ہوئی ہیں. ایک مراد سعید کہتے ہیں رہتا تھا ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے، علیمہ خانم نے اس کو بھی ڈسکریڈٹ کر دیا ہے، کیونکہ اس کے گاؤں میں جا کے اس کے گھر کے آگے کھڑے ہو کے علیمہ خانم صاحبہ نے کہا ہے کہ مراد سعید کو اب نکل جانا چاہیے. تو وہ عمران خان کے کہنے سے انڈر گراؤنڈ ہے. تو علیمہ خانم جو ہے ہمیں ہر جگہ جو ہے برا بھلا بنا رہی ہیں، عوام میں جانے کے قابل نہیں چھوڑ رہی، ڈسکریڈٹ کر دیا. میرا خیال ہے کہ علیمہ خان کو اسپیس پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ نے خود دی ہے. اگر علیمہ خان یہ سارا کچھ نہ کرتی، اگر یہ تحریک انصاف کی قیادت مزاحمت کی سیاست کرتی رہتی، مفاہمت کی سیاست کی طرف نہ جاتی، لیکن پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ کو لگتا ہے کہ ہمیں مفاہمت کی سیاست کرنی چاہیے، مزاحمت کی سیاست نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ مفاہمت کی سیاست میں راستہ ہے اور مفاہمت کی سیاست میں راستہ نہیں ہے. آج بھی لیڈرشپ کا یہ ماننا ہے، ملاقاتیں نہ ہونے کے باوجود، ڈاکٹر سے علاج ہونے کے باوجود بیٹوں سے بات نہیں ہوتی، ان تمام تر تحفظات کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ حکومت کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھنے کو تیار ہے، اور وہ کہتی ہے کہ مذاکرات ہی حل ہے اور یہ وہ صحیح وقت ہے جس کا پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ اٹھانا چاہیے. یعنی کہ یہ وہ ٹھیک ٹائم ہے کہ جس پر پاکستان تحریک انصاف بات چیت کرے اور حکومت سے کوئی فائدہ لے، حکومت کو کوئی فائدہ دے. اور یہ فائدہ وہ کہہ رہے ہیں ہم اس لیے لگ رہا ہے کہ اس وقت یہ بڑا اچھا وقت ہے بات چیت کرنے کے لیے. کشمیر کے حالات، بلوچستان کے حالات، یہ وہ تمام تر حالات ہیں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ ہم حکومت کے ساتھ بیٹھیں گے، گفت و شنید کریں گے، تو کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکلے گا. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کے ساتھ بیٹھنے سے کوئی مذاکرات ہوں گے یا بات چیت ہوگی. حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو عوام کو ایک اور ٹرک کی بتی ہے، لانگ مارچ کو لٹکانے کا ایک اور حربہ ہے. دوسری جانب سہیل آفریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے اگر حکومت کے ساتھ یہ ٹیبل پر بیٹھ بھی جاتے ہیں تو میں مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں بیٹھنے دوں گا پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ کو، کیونکہ عمران خان کی رہائی اب مزاحمت سے ہوگی، مفاہمت سے نہیں ہوگی. اور میرا خیال ہے اگر سہیل آفریدی صاحب اب یہ بیان نہ دیتے، لانگ مارچ کا اعلان نہ کرتے، تو پھر جو عشق عمران میں مارے جانے والے بیان ہیں تو عوام جو ہے میرا خیال ہے ان کو اب اور جینے نہ دیتی، کیونکہ عوام نے بہت ویٹ کیا کہ سہیل آفریدی صاحب کو یہ اعلان کریں، سہیل آفریدی صاحب کو بڑی موومنٹ کا اعلان کریں. اس کے بعد علیمہ خان نے جو ہے بڑی تحریک کا آغاز بھی کیا اور وہ بڑی اس میں جان بھی نظر آئی. اس کے بعد جو ہے لیڈرشپ کی جو ہے تھوڑی ہمت ہوئی ان کو، اور تھوڑی ان کی پریشانی میں اضافہ بھی ہوا کہ تو علیمہ خان جو ہے تمام جو ہے جگہ پر گھیرا تنگ کرتی جا رہی ہیں ہمارے لیے، اور ہمارے اوپر پریشر بنتا جا رہا ہے ورکرز کا. جب علیمہ خان لوگوں کو نکال سکتی تو لیڈرشپ سیاستدان اپنے حلقے سے لوگوں کو کیوں نہیں نکال سکتے؟ تو علیمہ خان کے تحفظات اپنی جگہ، اختلافات اپنی جگہ، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ 27 ستمبر روز اتوار لانگ مارچ کرتی ہے یا نہیں کرتی، یا اس سے پہلے حالات ایسے بنا دیے جائیں گے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ اپنے آپ کو مجبور شو کرے گی اور کہے گی کہ ہم نے ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے مزاحمت کا راستہ چھوڑ کے مفاہمت کا راستہ اپنایا ہے. لیکن علیمہ خانم کا آج بھی یہ پیغام ہے کہ عمران خان کا آخری پیغام یہ تھا کہ اگر 1 مہینے کے لیے مجھے ملاقاتیں نہیں کرنے دی جاتی تو آپ نے KPK کو بند کر دینا. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. ستمبر میں تو ابھی کافی ٹائم ہے، لیکن اگست کے مہینے میں کوئی ہلچل ہوگی کیونکہ اجلاس بھی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کا موڈ بھی نظر آ جائے گا کہ وہ بات چیت کر رہی ہے یا پھر وہ مزاحمت کی سیاست کی طرف جانا چاہتی ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.